के शहीदों, ऐ राहे हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं, ऐ राहे हक के शहीदों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। AR न्यूज़ के साथ मैं नवीद भट्ट वैसी। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सच तो ये है। नाज़रीन, 6 सितंबर का दिन हम यौम दिफा के नाम से मनाते हैं। यौम दिफा दरअसल यौम इफ़ा अहद है। यौम दिफा इस बात का तकाज़ा करता है कि हम मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान को पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और सालमियत के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। हम हर साल इस दिन इस अहद को दोहराते हैं कि जब भी कौम पर मुश्किल घड़ी आएगी, 1965 की जंग की तरह सारी कौम मुत्तहिद हो जाएगी। यौम दिफा हमसे इस बात का भी मुतकाज़ी है कि हम पाकिस्तान को दरपेश अंदरूनी और बैरूनी तमाम मुश्किलात और मसाइल के हल के लिए मुत्तहिद होकर कोशिश करें। हमें क़ायदे आज़म के इस फरमान पर पुख्ता यकीन होना चाहिए। काम की शिद्दत से मत घबराओ, पाकिस्तान रहने के लिए बना है। यौम दिफा 1965 के शोहदा और गाजियों को खराजे तहसीन पेश करने के लिए मनाया जाता है। 6 सितंबर 1965 वो तारीखी दिन है जब हमने अपने अज़ली दुश्मन हिंदुस्तान को न सिर्फ हर महाज पर पसपा किया, बल्कि पूरी दुनिया में साबित किया कि पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है और इस मट्टी का बच्चा बच्चा इस पर जान निछावर करने के लिए हम वक्त तैयार है। मौजूदा तमाम मुश्किलात और मुसाइब के बावजूद बतौर कौम जब भी हमें आजमाइश में डाला गया, हम सुरखरू हुए। हमारी हिम्मत, बहादुरी और जुर्रत का इम्तिहान कई बार लिया जा चुका है। हम क़ायदे आज़म के ईमान, इत्तेहाद और तंजीम के सुनहरी असूलों पर अमल पैरा हो हर मरतबा जारियत, जुल्म, नाइंसाफ़ी, फ़िरका वारियत, दहशतगर्दी, माशी बदहाली और दीगर बेशुमार मुश्किलात के सामने सीसा पलाई दीवार बनकर दुश्मन के अज़ाइम को खाक में मिला चुके हैं। हम तो यौम दिफा पर अपने बुनियादी हकूक़ का दिफा करने से भी कसर हैं। हमने फ़ौज को दिफा से हटाकर मरदमशुमारी, मसाजिद की सिक्योरिटी, मुजाहरों को रोकने, इतजाजियों से मुज़ाकरात करवाने, सियासी मुआज़राई को रोकने, तामीराती मनसूबों और वेलफेयर के कामों में लगा दिया है। तो पुलिस और दीगर सिविल अदारों को सरहदों पर भेज देना चाहिए। जल्जला आए तो फौज, तूफान आए तो फौज, आंधी आए तो फौज, सिलाब आए तो फौज, धरना हो तो फौज, इदारे तबाह होने लगे तो फौज, बाकी सिविल महकमों की मौज। हम अजीब नफ्सियात के मालिक हैं। बजाय अदारे मजबूत करने और इन्हें तरबियत फराहम करने के, हर मौका पर फौज तलब करने की रवश अपनाए हुए हैं। हमें अपने निज़ाम के कैंसर को ख़त्म करने के लिए एक बहुत बड़ा ऑपरेशन करना पड़ेगा, फिर जाकर कुछ बदलने की उम्मीद की जा सकती है। इस वक्त पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी बहुत से मसाइल का सामना है, जो वक्त गुजरने के साथ साथ शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। अंदरूनी मसाइल में मुआशी तंजली, माशरती और अंदरूनी तहफ़्फ़ुज़ के मसाइल सरे फरिस्त हैं। आम आदमी की ख्वाहिश है कि वो महफूज ज़िंदगी गुजारे, इसे जान, माल और इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ हो। पढ़े लिखे नौजवान नौकरियों और लाजम नौकरियों का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। जब तक अवाम तहफ़्फ़ुज़ की फ़िज़ा में सांस नहीं लेती, इसको माशी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं होता, वो दिफा को समझने की बजाय गैर मुल्की अनासर के चंगल में फंस कर दिफा को कमज़ोर करने के लिए सरगर्म हो जाते हैं। बदकिस्मती से बाअसर बदअनवान हुक्मरान, ब्यूरोक्रेट्स, अफसरान और माफिया ने इस मुल्क को दिवालिया कर दिया है। कौम भी बहरी, अंधी और गूंगी होकर इस सारी लूट कसूट का तमाशा देख रही है, जिसने मुल्क को दहाइयों पीछे छोड़ दिया है। हुकूमत टैक्सों के निज़ाम को शफाफ बनाने और लूटी हुई दौलत को वापस लाने में नाकाम हो चुकी है, जो मुस्तकबिल में मजीद करप्शन और लाकानूनियत को जन्म देगा। माशी इस्तेकाम और मुल्की तहफ़्फ़ुज़ लाज़िमो मज़लूम हैं। माशी तौर पर कमज़ोर और कर्जों पर इंसहार करने वाली कौम ज़्यादा अरसा जंग के मैदान में सामना नहीं कर पाती। मुल्क को मजबूत तहफ़्फ़ुज़ के लिए मजबूत मैशत और इदारों की मजबूती इंतहाई ज़रूरी है। कामयाबी के रास्ते कठिन ज़रूर होते हैं, मगर नापैद बिल्कुल नहीं होते। हुकूमत नेक नीति, हुब्बुल वतनी, खुलूस नीयत के साथ मैशत को बेहतरी की तरफ गामजन करने की कोशिश करे
اور ان مسائل سے نکلنے کا کوئی راستہ تلاش کیا جائے، ورنہ ہر حکومت روتے پیٹتے 5 سال پورے کر کے چلی جائے گی۔ اس ملک کا کون سوچے گا؟ معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے ہمیں اپنے اضافی اخراجات ختم کرنے کا عہد کرنا ہوگا۔ ہمارے پاس دنیا کا سب سے بدترین اور ناقص نظام ہے۔ ریلوے کی بدحالی، پی اے ای کے خسارے، واسا کی بری کارکردگی، پولیس کے مظالم، عدالتوں کی ناانصافیاں، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی لاقانونیت، میرٹ کی پامالی، رشوت ستانی، اقربا پروری، سفارشی کلچر اور اخلاقی بے راہ روی نے نہ صرف جینا حرام کر دیا ہے بلکہ عوام کا اداروں سے اعتماد اٹھ چکا ہے کہ ہم اپنے ملک میں بھی محفوظ نہیں۔ تو ہم یوم دفاع کس بات کا مناتے ہیں؟ جرائم میں ہوش و اضافہ، چوری اور ڈکیتیوں کی بڑھتی ہوئی وارداتیں، موبائل اور گاڑیاں چھیننے کے ان گنت واقعات، قتل و غارت، بم دھماکے، مذہبی اور فرقہ وارانہ مسائل، انتظامیہ کی ناکامیوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ حکومت کی تسلیوں پر اب عوام کان نہیں دھرنے والے۔ اگر واقعی حکومت نے کچھ کیا ہے تو اس کا فائدہ عام آدمی تک پہنچنا چاہیے۔ عام آدمی تو روٹی اور چینی کو ترس گیا ہے۔ ہم کرکٹ کی بجائے آٹے اور چینی میں سنچریاں بنا رہے ہیں۔ حکومت اختیارات کو چند خاندانوں کے محلات سے نکال کر عوامی نمائندوں کے حوالے کرنے اور بلدیاتی الیکشن کو لٹکانے کی بجائے ان کے انعقاد پر توجہ دے۔ جس ملک میں لوگ عدالت سے انصاف کی بجائے روز قیامت انصاف لینے کی بات کریں، وہاں جینا کسی جہاد سے کم نہیں۔ غیر ملکی عناصر مایوس، بدحال، نادار اور ظلم سے ستائے ہوئے افراد کی تلاش میں سرگرداں رہتے ہیں اور وہ انہیں ملکی دفاع کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ ایسے افراد ان کا آسان ہدف ہوتے ہیں۔ یوم دفاع کے موقع پر ہمیں اپنے دشمن کی چالوں کے مطابق منصوبہ بنانا ہے۔ آزادی ہندوستان کے بعد دونوں ممالک مختصر المیعاد کی جنگ کی منصوبہ بندیاں کرتے آئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دونوں ممالک میں زیادہ عرصہ تک جنگ جاری نہیں رہی۔ چھوٹی لڑائیاں ہم کنٹرول لائن کے ساتھ لڑ سکتے ہیں، مگر یوم دفاع کے موقع پر ہمیں تہیہ کرنا ہوگا۔ ہم نے ریگولر آرمی کے ساتھ معاون رضاکار فوج اور مقامی نوجوانوں کو تربیت دینی ہے تاکہ اس ملک کا دفاع درست معنی میں مضبوط ہو سکے۔ پاکستانی قوم کو محب وطن، مخلص اور ایماندار قیادت کی ضرورت ہے۔ جس دن اس قوم کو ایسی قیادت مل گئی، یہ قوم ترقی کے عروج کو جائے گی۔ یوم دفاع کے موقع پر ہم نے اپنے ازلی دشمن بھارت کے عزائم پر نہ صرف نظر رکھنی ہے بلکہ ان کو خاک میں ملانے کا عزم اور منصوبہ بندی بھی کرنی ہے۔ بھارت، امریکہ اور اسرائیل کے گٹھ جوڑ کا ایک مقصد پاکستان اور چین کے لیے مشکلات پیدا کرنا ہے۔ بھارت نواز مغربی طاقتیں ایشیا کے امن کو تباہ کرنے کی کوششوں میں مگن ہیں۔ بھارت خطے میں اجارہ داری قائم کرنے کے خواب دیکھ رہا ہے۔ جو شرمندہ تعبیر نہیں ہوگے، ہمیں اپنی خارجہ پالیسی پر نظر ثانی کر کے بھارت کو عالمی طاقتوں کی چھتری سے نکالنا ہے۔ واشنگٹن اور اسلام آباد کے عرصہ دراز سے استوار تعلقات سے ملک کو فائدے کی بجائے جانی اور مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اب ہمیں عالمی سطح پر امریکہ کے علاوہ اور بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ماسکو اور بیجنگ اس ضمن میں اہم آپشنز ہیں۔ ہم نے جذبات کے ساتھ عملی اقدامات بھی اٹھانے ہیں تاکہ داخلی اور خارجی مسائل پر قابو پانے میں کامیاب ہو سکیں۔ ناظرین کرام، آج کے ٹاپک کی طرف آنے سے پہلے ایک بریک، دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔